बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक ऐसा ख्वाब जिसमें तारीख की बड़ी बड़ी सल्तनतों का अरूजो जवाल बता दिया गया। ये ख्वाब किसने और क्यों देखा था, इसकी सही ताबीर क्या थी और ताबीर बताने वाले शख्स को शेर के सामने क्यों डाल दिया गया। आज की वीडियो में हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या बयान करूंगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगज़ीदा पैगंबर थे जो बनी इसराइल के ज़वाल के आखिरी दौर में पैदा हुए। आप अलैहिस्सलाम 457 कबल मसीह में बैतुल मुक़द्दस में पैदा हुए थे। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम के वालिदैन के मुतल्लिक अहद नामा कदीम और जदीद दोनों में कोई जानकारी मौजूद नहीं है। बाज़ मुअर्रिखीन ने लिखा कि आप यहूदा की नस्ल से थे, जो बनी इसराइल का एक आला मर्तबे वाला ख़ानदान था। जब हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो वो ज़माना बनी इसराइल का बदतरीन ज़माना था। लोग बदआमालियों, जुल्म, ज़िनाकारी और तरह तरह की बुराइयों में मुब्तला थे और अल्लाह के नाफरमान हो चुके थे। लिहाजा अल्लाह का अजाब बनी इसराइल पर बख्त नसर बादशाह की शक्ल में कहर बनकर नाजिल हुआ। बख्त नसर बादशाह उस वक्त बाबल का एक जालिम बादशाह था। उसने यहूदा रियासत पर हमला कर दिया और यहूदियों के मुकद्दस इबादत खाना हैकले सुलेमानी को निस्तो नाबूद कर डाला। हजरत दानियाल का ये मानना था कि बनी इसराइल चूंकि फिस्क व फजूर और बुराइयों में मुब्तला हुए हैं, इसलिए बख्त नसर का हमला खुदा की तरफ से उन पर एक अजाब है और उसकी तरफ से दी जाने वाली सजा बिल्कुल दुरुस्त है। बख्त नसर ने यरूशलेम को तबाह कर डाला और बेदरीग लोगों का कत्लेआम किया और बाकी बचे हुए लोगों को कैदी बनाकर भेड़ों बकरियों की तरह हाँक कर बाबुल ले गया। उन्हीं कैदियों में हजरत यर्मिया और हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। 421 कबल मसीह में बख्त नसर ने एक रात एक पुरस्कार ख्वाब देखा। उसने ख्वाब में देखा कि एक बड़ा बुत जिसका सर सोने का था, दरमियानी हिस्सा चांदी का और नीचे का हिस्सा तांबे का था और टांगे लोहे की थी। फिर आसमान से एक पत्थर गिरा और वो बुत पाश पाश हो गया। फिर उसके अज्जा आपस में मिल गए। वो पत्थर इतना बड़ा हो गया कि तमाम जमीन उससे भर गई। बख्त नसर इस ख्वाब से हैरान हो गया। उसने अपनी पूरी सल्तनत से काहिनों और नजूमियों को बुलवाया और उनसे ख्वाब की ताबीर जाननी चाहिए, लेकिन इस अजीबो गरीब ख्वाब का मतलब कोई ना बता सका। किसी ने बख्त नसर को मशवरा दिया कि ख्वाब की ताबीर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम से पूछे। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता किया था। उस वक्त हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम कैद खाने में बंद थे, लिहाजा उन्हें बख्त नसर के सामने पेश किया गया। उस जमाने में रिवाज था कि बादशाह के सामने हाजिर होने वाला शख्स उसे सजदा करता था, लेकिन जब आप अलैहिस्सलाम बख्त नसर के सामने तशरीफ लाए तो आपने उसे सजदा करने से इनकार कर दिया और फरमाया कि अल्लाह के सिवा किसी के सामने सजदा जायज़ नहीं। उस पर बख्त नसर खामोश रहा, क्योंकि उसे पहले अपने ख्वाब की ताबीर जाननी थी। जब उसने अपना ख्वाब बयान किया तो इसका ख्वाब सुनकर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उस बुत में जो तूने देखा सोने का सर, वो तू ही है और तेरे बाद एक और सल्तनत बर्पा होगी जो तुझसे छोटी होगी और फिर उसके बाद एक और सल्तनत तांबे की जो तमाम ज़मीन पर हुकूमत करेगी और चौथी सल्तनत लोहे की तरह मजबूत होगी। और जो तूने देखा कि उसके पाँव और उंगलियां कुछ तो कुम्हार की मट्टी की और कुछ लोहे की थी, सो उस सल्तनत में तफरका होगा। उन बादशाहों के आयाम में आसमान का खुदा एक सल्तनत बर्पा करेगा जो हमेशा कायम रहेगी और उसकी हुकूमत किसी दूसरी कौम के हवाले ना की जाएगी। फिर हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जल्द ही तेरी हुकूमत का खात्मा होगा। दूसरी अक़वाम यानी फारिस, रूमी, यूनानी गालिब आ जाएंगे। हजरत दानियाल अलैहिस्सलाम की काबिलियत देखकर बादशाह बख्त नसर ने उनको दरबार में नौकरी बख्शी। बादशाह उनकी अक्लमंदी और जहानत से मुतासिर हो गया। सहीफा दानियाल के मुताबिक हजरत दानियाल जवान आदमी थे, खूबसूरत और हर चीज़ सीखने की सलाहियत रखते थे। उनकी समझ बूझ और उनकी हिकमत की वजह से उनको दरबार में जगह मिल गई
اور بادشاہ بخت نصر جب بھی کوئی سوال کرتا تو حضرت دانیال علیہ السلام کاہنوں اور درباریوں سے زیادہ بہتر رائے دیتے تھے۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے بابل میں قیام کے دوران کبھی غیر حلال کھانا نہیں کھایا۔ آپ علیہ السلام سادہ غذاؤں اور پانی پر گزر بسر کیا کرتے تھے، لیکن اللہ نے حلال غذاؤں میں ہی اتنی برکت عطا کی کہ آپ بابلی لوگوں سے زیادہ صحت مند نظر آتے تھے۔ حضرت دانیال ہر وقت اپنے اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے تھے اور روز 3 بار بیت المقدس کی جانب رخ کر کے اپنے رب کی بزرگی اور بڑائی بیان کرتے تھے۔ 410 قبل مسیح میں بخت نصر کو پھر سے پریشان کر دینے والے خواب روز آنے لگے، لہٰذا حضرت دانیال علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ تیری حکمرانی تب ہی سلامت رہ سکتی ہے جب تو خدا کی حکمرانی تسلیم کرے گا۔ حضرت دانیال نے اسے نصیحت کی کہ اس صورتحال سے بچنے کے لیے غریب بندوں پر اپنے خزانوں کا رخ کھول دے، بھوکوں اور محتاجوں کی مدد کر، شاید خدا تجھ پر رحم کر دے۔ لہٰذا بخت نصر نے اس نصیحت پر عمل کیا۔ اس نے غریب بنی اسرائیل کی خوب مدد کی، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک بھی شخص بھوکا اور غریب نہ رہا۔ لہٰذا بخت نصر پر آنے والا عذاب ٹل گیا اور ملک کے حالات بہتر ہو گئے۔ 397 قبل مسیح میں بخت نصر کی موت ہو گئی۔ مورخین نے لکھا کہ دانیال علیہ السلام کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہے۔ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہی قیدی بنا کر دوسرے ملک میں لائے گئے اور دونوں کو ہی خواب کی تعبیر کے علم سے نوازا گیا تھا۔ اگر حضرت یوسف علیہ السلام نہ ہوتے تو پورا مصر تباہ ہو جاتا۔ بالکل اسی طرح اگر دانیال علیہ السلام نہ ہوتے تو پورا بابل تباہ ہو چکا ہوتا۔ بخت نصر کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا بادشاہ بنا، جو کہ ایک بہت ہی نالائق اور عیاش بادشاہ تھا۔ دوسرے وزیر جو حضرت دانیال علیہ السلام کے بڑے عہدے کی وجہ سے ان سے جلتے تھے، انہوں نے بادشاہ کو حضرت دانیال علیہ السلام کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور بادشاہ کو بتایا کہ حضرت دانیال علیہ السلام نہ ہی آپ کو سجدہ کرتا ہے اور نہ ہی وہ بابل کی سلطنت کا خیر خواہ ہے۔ وہ تو یہ کہتا ہے کہ جلد ہی بابل کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور اس کے خدا کی حکومت قائم ہوگی۔ لہٰذا بادشاہ نے آپ کو شیروں کے آگے قید خانے میں ڈال دیا۔ جب حضرت دانیال علیہ السلام نے شیر کے سامنے خود کو بے بس پایا تو آواز لگائی، اے خداوند، میں مدد مانگتا ہوں، جس کے آگے شیر بھی اپنا سر جھکا دیتے ہیں۔ اللہ کی قدرت سے شیروں نے آپ علیہ السلام کو کوئی نقصان نہ پہنچایا، اور بعض روایتوں کے مطابق اس وقت قید خانے میں فرشتہ جبرائیل علیہ السلام نازل ہو گئے اور شیر فرشتوں کو دیکھ کر سہم گئے۔ صبح ہوئی اور جب لوگوں نے قید خانے میں جھانکا تو دیکھا حضرت دانیال علیہ السلام صحیح سلامت اندر موجود ہیں اور شیر ایک کنارے پر بیٹھا آرام کر رہا تھا۔ اب لوگوں کو سمجھ آئی کہ آپ ایک نیک انسان ہیں، لیکن اب وقت گزر چکا تھا اور اللہ کا عذاب قریب تھا۔ بابل پر فارس کے بادشاہ سائرس نے حملہ کر دیا اور بخت نصر کے خاندان کی حکومت کا خاتمہ کر دیا۔ اس نے حضرت دانیال کو قید خانے سے آزاد کروایا اور انہیں عزت و احترام کے ساتھ اپنے دربار میں وزیر مقرر کیا۔ یہ عظیم اور خدا ترس بادشاہ، جسے تاریخ میں سائرس اعظم کے نام سے جانا جاتا ہے، قرآن مجید میں ذوالقرنین کے نام سے آپ کا ذکر موجود ہے۔